अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आपके एस पे हाल का। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम और इस शो में मेरे साथ होती हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नायरीन, एक अरसे के बाद आपकी पुरज़ोर फरमाइश पर ये फिर जगह जमा रहा है। ओ जगह जमियत मिलन वदाइयां, हो जगह जमिया, ओ जगह जमियत मिलन वदाइयत, वड्डा के डाके मारदा जगिया जगिया, हो टूर परदेस गयो बुआ बचिया, हंसने वाली बात नहीं होती। अवाम ने बड़ी फरमाइश की है नेट पे। नेट देखो तो तुम लोगों को पता चले ना। आपको सिर्फ अपने कपड़ों की नेटिंग की पड़ी होती है। नेट पे लोगों ने बड़ी पुरजोर फरमाइश की है कि ये इतना अरसा हो गया तुम जगह ही नहीं जमा रहे। असल में प्यारे नायरीन, एक बीवी पे रोब जमाना, एक जगह जमाना और एक मिठा दही जमाना, ये कभी कभी अल्लाह ताला इनायत करता है। इसलिए ये कुछ अरसा गुजर गया। बड़ी मेहरबानी आपकी। आप जरूर महयूज हुए होंगे मेरी गुलकारी से। ये बीवी पर रोब जमाने वाला जो मोजा है, ये कब जमा था? तंज ना करो, अल्लाह ताला कभी कभी ये मौका भी फराहम कारी देता है। ये भी किसी वक्त होता है कि तुम्हारी परजाई का बड़ा भरा आया हो जिससे वो भी डरती है। ये मौका गनीमत जानते हुए उसके सामने कह दे माने नहीं आज बर्तन बुर्तन तोड़े और इसके भरा की ऐसे लुक जाए तो वो आगे से कहे कि मैं कब कह रही हूँ तो है। अजीज साहब, आपकी सर निकल गए। बाकी गुलकारी लोग आपकी बहुत पसंद करते हैं। गुलकारी में तो मैंने बड़े मैदान मारे हुए हैं। अच्छा। हाँ जी, हाँ जी। कुछ लोग नहीं अच्छा गाते होते हैं ऐसे, मगर अल्लाह के फजल से ये कानों को हाथ लगा के मैं कहता हूँ लोग मेरी गुलकारी बहुत पसंद करते हैं। कुछ लोग तो बड़े डरावने भी गाते हैं। एक लतीफा भी मुझे याद आ गया। एक खतून गाना गाती थी, उसे शौक था कि मैं अपने खावंद को गाना सुनाऊं। वो बेचारी करमाली जब भी गाना शुरू करे ना अपने खावंद को सुनाने के लिए, तो उसका खावंद उठ के बेचारा तो बालकोनी में चला जाए, जाके उधर ऐसे खड़ा होकर तो बाहर लोगों को अपना मुंह दिखाना शुरू कर दे। वो बड़ी हैरान, फिर चुप कर जाए, फिर गाना गाए, फिर वो उठ के उधर को चल पड़े। जब भी गाना गाए ना तो खावंद उसका बाहर बालकोनी में निकल जाए। आके उसने पूछा, ये आप क्या करते हैं? मैं गाना शुरू करती हूँ, आप बाहर बालकोनी में चले जाते हैं। कहता है कि मैं असल में बालकोनी में जाकर महल्लेदारों को मुंह दिखाता हूँ कि मैं देख ले बाहर हूँ, मैं उसका गला नहीं दबा रहा, ये आवाजें खुद ही निकल रही हैं। क्या मतलब आवाजें निकल रही हैं? कुछ लोग गाना बेचारे गा रहे होते हैं ना, तो वैसे लगता है कि चीखें निकल रही हैं गले में से या रोने की आवाजें निकल रही हैं। जैसे अजीब सा कई बंदे गाते हैं। देखो यार, मैं मजाक में भी गाऊं, अगर रोना चाहूं भी तो नहीं, आवाज मेरी सुरीली निकलती है। बहरहाल किसी कूड़ आदमी से एग्जाम्पल ले लेना, मैं नहीं तो मैं एग्जाम्पल ले। कूड़ क्या मतलब? कूड़ मतलब गुलकारी में वो होता है जिसे गाना नहीं आता, समझ भी नहीं आता, गाना भी नहीं आता। अच्छा। उसे कूड़ कहते हैं। जिसे आता है उसका कहते हैं यार बड़ा बरीक सरीला है। जैसे डांस में हरितक रोशन बहुत सरीला है, बहुत बरीक है, और सलमान खान डांस में कूड़ है। देखो ना यार, बजरंगी भाईजान में ये कौन सा स्टेप कर दिया। वो जब पीछे 200 बंदा ऐसे ऐसे काम रहा होगा तो सोना ही लगेगा। खबरें शुरू करें? जी शुरू करें। ननकाना साहब में मैट्रिक के इम्तिहान में पोजीशन होल्डर सिख तालिबा रणबीर कौर ने भारत की जानिब से इमदाद की पेशकश ठुकरा दी। और मां सदके जाऊं सरदारनी बेटी के, बहुत अच्छा किया बेटे, बहुत अच्छे। मैं कहता हूँ जी दिल खुश कर दिया इस बच्ची ने। देखो ना, आप हमारी पाकिस्तानी बेटी हो, वेरी गुड। इंडिया को यही जवाब देना बनता था। उसको चाहिए कि जो उधर इंडिया के सिख है ना उनका ख्याल करे, उनके अजाब खत्म करे, उनकी टेंशनें खत्म करे, उनको जो स्यापे पड़े हुए हैं वो खत्म करे। आप हमारी पाकिस्तानी सिख बेटी हो, हम खुद आपका ख्याल कर देंगे। वेल डन। आपने ये साबित किया है कि आप सिर्फ तालीम में ही बेहतरीन नहीं हो, आप इज्जत और गैरत के हवाले से भी एक बेहतरीन बेटी हो। अमेरिका में अंडा ना देने पर मालिक ने मुर्गी को दरवाजे पर बांध के मुफ्तखोरी का बोर्ड लगा दिया। क्यों जी? ये होते हैं तरक्की करने वाले लोग।
मुर्गी ने अंडा नहीं दिया, उसने दरवाजे के ऊपर बांध के उसका बोर्ड लगा दिया मुफ्त खोर। यहाँ पे अगर काम ना करने वालों को ये सजा दी जाए तो सारा सेक्रेटेरिएट बुए पे टंगे आओ। सिर्फ सेक्रेटेरिएट नहीं, घरों में भी तुम देख लेना कि 10-10 में से 8-8 लोग दरवाजों पर टंगे हुए नजर आएंगे। यार घरों की बात तो बाद में है ना, सरकारी दफ्तरों का ये रबियो लाई करो, थानियों में जाओ ऐसे जो किथे जी बुए ते टंगे है। क्यों काम नहीं सी करता? आह जी तां ही टंगे है, और ओदे जो कोई शहद ते नहीं निचोड़न दे। किन्ने टंगे है? ओ जी वजीर आया सी, ओ टंग गया जनाब, ते हुण वजीर किथे वे? ओ जनाब अपने दफ्तर ते बूहे के टंगे। अच्छा जी, जराये के मुताबिक पुलिस की जानिब से दिए गए इमरजेंसी नंबर 15 पर पिछले 2 माह में 4 लाख बोगस कॉल्स की गई। देखो जरा हुण तुसी गल्लां करदे हो पुलिस वाले नूं, ए वेखो जरा 15 ते 4 लाख कालां सिर्फ 2 महीने च लोकां ने बोगस करतीआं ने। जस्ट इमेजिन जनाब साहब, जस्ट इमेजिन जरा, मैं जस्ट इमेजिन किवें कहता ये मैनूं मेरा ख्याल किसी ने दस्सिआ है, वरना मैं तो जस्ट इमेजिन नहीं करता, मैं तो करना जो करना, मैं इमेजिन करता ही नहीं कदी। देखो जरा 4 लाख काला इस कौम ने एवं हासे मखौल च करतीआं ने, किथे पुलिस दी एमरजेंसी कॉल नंबर ते। हाय हाय हाय, तुसीं यकीन मनो साडा जिहड़ा हेड ने पुलिस दे डॉक्टर हैदर अशरफ मत मारी के बंदे रोन लग पिया, लिटरली रोन लग पिया बंदा। यार मुफ्त कॉलां करी जांदे, एक दिन मैनू बाता 15 वाले नंबर ते पुलिस वाले ने अफसरां ने एडी एडी अजीब कॉल आई। एक बंदा मैनू फोन करके कह रहा भाई जी पिंडियां लेसदार हो गई हैं, हुण मैं तां की करा? ओ मैं कहा जदों लेसदार ही हो गई उदों फोन करनी है, पहले करता नाम मुरादा मैं कुछ दिन दस नहीं दिंदा। ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਹੀ ਗਈਆਂ ਉਹ ਲੇਸਦਾਰੇ ਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਸੋ ਕੀ ਹੋ ਕੀ ਸਕਦਾ ਹੁਣ ਇਹਦਾ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਕਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਕਾ ਕੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਪਕਾ। ਇੱਕ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਜੀ ਨਿੱਕਾ ਮੁੰਡਾ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਜਿੰਨੇ ਜੰਮਿਆ ਭਲੀ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ, ਇਹਦੀ ਮੈਨੂਅਲ ਬੁੱਕ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਾਂ ਕੋਲ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਾ ਕਿੱਥੋਂ ਬੰਦ ਹੋਣਾ। ਇੱਕ ਫੋਨ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਸਾਬਣ ਖਾ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨੇ ਖਾ ਹੀ ਲਿਆ ਤਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਪਿਆ ਕੇ ਮੁੰਡਾ ਮੱਲੋ, ਉਹਦੀ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਲ ਤੇ ਲੱਥੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਨਾ ਕਰੋ, ਸਹੀ ਦੱਸ, ਕੁਛ ਤੇ ਦੱਸ। ਉਹਨੇ ਸਾਬਣ ਖਾ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਸਾਬਣ ਖਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਸਾਬਣ ਨਵਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਮੁੰਡਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਇੱਕ ਜਾਹਿਲ ਆਦਮੀ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਜੀ ਇਹ ਜਰਾ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰੇ ਤੋਂ ਵੇਖ ਕੇ ਦੱਸੋ ਇਹ ਨਿਸਬਤ ਰੋਡ ਵਾਲੀ ਟਿੱਕੀਆਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਖੁੱਲੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਲਾ, ਮੈਂ ਟਿੱਕੀਆਂ ਵਾਲੀ ਗੀਠੀ ਲੈ ਕੇ ਤੇਰੇ ਘਰ पहुंच रहे हैं, तुम ला एड्रेस आज अपना। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। यार पा जुनैद, आज मैं एक काम के लिए जीपीओ गया हूँ, ये जो लाहौर में है। हाय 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 हाय, उधर खड़े होकर मैंने गाना शुरू कर दिया, बचपन की मोहब्बत को। सॉरी, आज मुझे असल में गुलकारी किसी वक्त चढ़ जाती है दिमाग को। यार मैं वहां पे याद कर रहा था कि हमने हस्बे हाल में जिक्र किया था एक दिन डाक कार, डाकिए कार, ये वो। यार क्या प्यारी प्यारी यादें हैं डाक खाने के साथ भी। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि डाकिया जो है वो इंतहाई मोतबर शख्सियत होता था, सिर्फ वो खत देने नहीं था आता, खत पढ़ के भी किसी वक्त सुना देता था, जवाब भी लिखा करता था। जिस घर में कोई पढ़ा लिखा बंदा नहीं था होता तो उसकी वो बड़ी हेल्प करता था, वो बड़ा प्यारा आदमी होता था डाकिया। अब भी है, अल्लाह जिंदगी दे, हम था ही कहते जा रहे हैं, मगर बड़े फाल नजर आते हैं, कहीं कहीं नजर आते हैं, और हम लोगों ने भी उनसे फायदा उठाना। फाल नहीं नजर आते, खाल नजर आते हैं, फाल तो है ही नहीं। नहीं सही बात है, ये दुरुस्त, गैर फाल होके रह गए बेचारे। हाय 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 हाय। यार गवर्नमेंट को इन अपनी इस तरह के जो महकमे हैं इनको थोड़ा जदीद करके तो इनको दोबारा उसी तरह रोशन करने का कभी कोई प्रोग्राम ये इनमें नहीं आया? किया था 1 साल पहले कौमी असेंबली की जो एक कायमा कमेटी है उसने इस बात पर तशवीश का इजहार किया था कि यार ये जो पाकिस्तान पोस्ट का जो खसारा है सालाना ये 4 अरब रुपए को टच कर गया, तो इसको कम करने के लिए इकदाम किए जाए। मुख्तलिफ इकदाम किए थे हुकूमत ने, उसका बड़ा ज़बरदस्त नतीजा निकला था। ये नतीजा निकला कि 1 साल के दौरान 4 अरब से खसारा बढ़कर 6 अरब रुपए हो गया। वाह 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 वाह। तो फिर असेंबली में उस कायमा कमेटी को कोई अवार्ड वुड दिया गया इस जद्दोजहद पे? यार वैसे ना बाज इदारे, मतलब उन इदारों
کی کتنی یوٹیلیٹی ہے اس سے قطع نظر بعض ادارے قومی شناخت ہوتے ہیں, ہمارا مطلب وہ اثاثہ ہیں ادارے, اور یہ جو ڈاک خانے کا محکمہ ان میں سے ایک ہے, ان پہ آپ کو فخر ہوتا ہے. اور کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ پاکستان پوسٹ نے انتہائی نامساعد حالات میں بھی لاجواب خدمات دی ہیں پاکستان کے لیے, لاجواب خدمات. تمہیں پتہ ہے کہ پاکستان پوسٹ آفس ایک ایسا ادارہ ہے پاکستان پوسٹ جس کی سروسز جو ہیں وہ سیاچن تک ہیں. اچھا جی جناب, واہ واہ واہ. اور جب ہم ایک بڑے زلزلے سے گزرے تھے 2005 میں, تو تمام جتنی بھی بڑی بڑی کمپنیاں تھیں جو اربوں روپے پاکستان سے کما کر باہر بھیج رہی ہیں اور پاکستان میں بھی کما رہی ہیں, جو نجی کمپنیاں ہیں, کوریئر کمپنیاں ہیں, ڈاک کی کمپنیاں ہیں, ساروں نے سروسز بند کر دی تھی, لیکن پاکستان پوسٹ کی سروسز اس وقت بھی جاری رہی. واہ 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 واہ. یہ اس کا مطلب ہے کہ پھر تو یہ لوگ قابل سرشت ہیں. وہ جو ہوتا ہے قابل سرشت. اس کے قریب بھی کوئی لفظ میرے ذہن میں نہیں آ رہا کہ میں تمہاری درستی کر دوں. یار قابل ستائش. کہاں سرشت کہاں ستائش یار. کیسا پھنسایا اسے. میں بات یہ کہہ رہا تھا کہ اس ادارے کا ریوائیول انتہائی آسان ہے, لیکن اس کے لیے بہت ہی سیریس قسم کی ایفرٹس کرنے کی ضرورت ہے. بہت ہی, یہ اس طرح کی ایفرٹ کا متقاضی نہیں ہے ادارہ اس وقت جو اس کی حالت زار ہے, جس طرح کی ایفرٹس جو ہے کہ سینٹ کی یا قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹیاں کر رہی ہیں. دیکھو نا, اس وقت اگر ہمیں 6 ارب روپے کے خسارے کا سامنا ہے, 6 ارب روپے کا ادارہ کھا رہا ہے. بعض اداروں کو ہم نے فار گرانٹڈ لے لیا ہے کہ یہ پتہ نہیں اداروں نے تو پیسے لینے ہی لینے. بھئی کیوں لینے ہیں؟ آپ تھوڑی سی اس کے لیے تردد کریں, تھوڑی سی محنت کریں, وہ آسانی کے ساتھ ادارے جو ہے فعال ثابت ہو سکتے ہیں, منافع بخش ثابت ہو سکتے ہیں. جبکہ وہی ادارے جو ہیں وہ پرائیویٹ, کئی لوگ کہتے ہیں کہ سانو پڑھاؤ نا تے اینے پیسے لو دے. ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں جو پرائیویٹ کریئر کمپنیز ہیں وہ 30-35 ارب روپیہ کما رہی ہیں, اور یہ 6 ارب کے خسارے میں, جس کا انفراسٹرکچر اتنا بڑا ہے. اچھا میں تمہیں بالکل 2 حرفی بات کرتا ہوں. آج اگر وزیر اعظم پاکستان فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اس ادارے کو, پاکستان پوسٹ کو, ڈاک خانے کے محکموں کو خسارے سے نکالنا ہے, تو چلو لمبی چوڑی بات نہیں کرتا کہ اس کو ماڈرنائز کریں, اس کی سروسز میں اضافہ کریں, چلیں وہ بھی کریں, اس سے تو بہت زیادہ پروفٹ میں چلا جائے گا. صرف ایک کام کر لیں وزیر اعظم صاحب, آج کر لیں, ہمارے اس پروگرام کو سننے کے بعد کر لیں. 6 ارب روپے کا خسارہ 1 سال کے اندر ختم ہو سکتا ہے. اس وقت محکمہ ڈاک کی ملکیت جو ہے وہ, یہ جو پوسٹ آفیسز پاکستان کے جتنے بڑے بڑے شہر ہیں وہاں پہ قیمتی ترین جگہوں پہ ڈاک خانے موجود ہیں, ان کی مالیت ایک طرف رہنے تو ان کو بالکل نہ چھیڑو. کم و بیش 76 انتہائی بیش قیمت پلاٹ, اچھا 825 بڑی عمارتیں ہیں, کمرشل عمارتیں موجود ہیں, یہ پوسٹ آفس کی ملکیت ہے, اور کم و بیش 3,500 رہائشی عمارتیں موجود ہیں. ایمان سے ان سب کو بیچ دیں. نہیں, بیچنا نہیں ہے, یہ بیچنا تو یار بڑی مطلب سہل پسندی کی بات ہے. جیسے میں نے بیان پکڑ لی, ہم ہر چیز فوراً بیچنے پر چل پڑتے ہیں. نہیں, یہ جو 76 خالی کمرشل پلاٹس پڑے ہیں, یہاں پہ عمارتیں تعمیر کر لیں, ان کو پلازاز بنائیں. یہ جو 6 ارب روپے خسارہ بھی تو دے رہے ہیں نا, 1 سال کے لیے آپ 6 ارب روپے اضافی دے دیں, ان پہ عمارتیں تعمیر کریں, پلازاز بنائیں, ان کو کرائے پہ دے دیں, ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ کے پاس پہلے سے موجود ہے 825 عمارتیں جو کمرشل عمارتیں موجود ہیں, ان کا کرایہ وصول کرنا شروع کریں. اب کرایہ برائے نام وصول کر رہا ہے یہ محکمہ. کراچی میں ایک عمارت ہے, انتہائی بیش قیمت عمارت ہے, اس کا کرایہ جو ہے وہ 4-5 لاکھ روپے بنتا ہے, 4,000 روپے پاکستان پوسٹ لے رہا ہے اس سے. یار یہ تو ہر محکمے کا یہ عذاب ہے. یہاں پہ ایک پاکستان کرکٹ بورڈ کا پلائی ہے, ہاں بالکل, اس کے متعلق بھی سنتے ہیں کہ کوڑیوں کے پاہ وہ کرائے پہ چڑھا ہوا ہے. بے شمار سرکاری عمارتیں ایسی ہیں جہاں پہ بڑے بڑے گرگے بیٹھے ہوئے ہیں, بڑی بڑی چیلیں بیٹھی ہوئی ہیں. میں نے 2-3 کرایہ اپنی مرضی کا کئی سالوں سے دے رہے ہیں, نہیں بڑھاتے. اب میں نے 2-3 ایکسپرٹ سے بات کی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو پاکستان پوسٹ کا 6 ارب کا خسارہ ہے, اس میں سے 3 ارب روپے کا خسارہ جو ہے وہ تو یہ عمارتوں کا کرایہ بڑھانے سے حاصل کیا جا سکتا ہے آسانی کے ساتھ, اور 3 ارب کا خسارہ جو ہے وہ جو 76 پلازاز ہیں ان پر آپ یعنی پلازاز کی تعمیر کے بعد حاصل کر سکتے ہیں. 1947 میں یہ قائم ہوا, پاکستان کا قدیم ترین, کہنا چاہیے کہ پاکستان کا سب سے پرانا ادارہ ہے, سب سے پرانا محکمہ ہے, جو مطلب روز اول سے موجود ہے. پہلے اس میں یعنی اس کے ساتھ ٹیلی فون اینڈ ٹیلی گراف بھی اس کے تھا, پھر میرا خیال 1962 میں غالباً ٹیلی فون بھی, ہاں ٹیلی گراف 62 میں اس سے الگ کیا گیا تھا. ویسے میں تو صرف اتنا چاہتا ہوں کہ باقی اتنی ساری چیزوں کو جدید کیا گیا ہے,
ٹیلی ویژن کو جدید کیا گیا ہے اور دوسرے محکموں کو ٹیلی فون کو جدید کیا گیا ہے, اسے بھی جدید کرنا چاہیے تھا ڈاک کے محکمے کو. نئی نئی سروسز شروع کرنی چاہیے تھی. کیا ہے انہوں نے کہ اگر وہ کوئی نجی کمپنی جو ہے وہ یعنی وہ اسپیڈی جو ہے کریئر سروس شروع کرتی ہے, اس کے جواب میں یہ بھی شروع کر دیتے ہیں. لیکن بہت یار اگر موبائل کمپنیز پیرالل بینکنگ شروع کر سکتی ہیں تو پاکستان پوسٹ تو بہت کچھ شروع کر سکتے ہیں, کیونکہ مطلب آپ کے پاس سٹاف موجود ہے, انتہائی تجربہ کار سٹاف موجود ہے اور انتہائی بیچارے کم تنخواہوں پہ کام کر رہے ہیں. سینکڑوں کی تعداد میں تو پاکستان پوسٹ کے ایسے ملازم ہیں جو مفت کام کر رہے ہیں, جن کو مہینوں سے سالوں سے تنخواہ ہی نہیں ملی, اور کئی لوگ بیچارے 1200 روپے ماہانہ پہ بھی کام کر رہے ہیں. تو جب آپ کے پاس سٹاف موجود ہے, مطلب دفاتر موجود ہے, اتنا بڑا انفراسٹرکچر موجود ہے, میکنزم موجود ہے, تو آپ بیسیوں طرح کے نئے کام لے سکتے ہیں. بڑا بلڈنگ اور ادارہ بنا. یہ میں جی پی او جس کی بتا رہا ہوں, جب میں گیا ہوں ایمان سے, لاہور کی سب سے خوبصورت بلڈنگ ہے اور اندر عملہ بھی بے تحاشا بیٹھا ہوا, مگر بیچارے سارے ویلے. ایک بیچ میں بندہ جس کے پاس میں گیا ہوں, وہ اپنا روٹی والا ڈبہ کھول کے روٹی کے نوالے کے ساتھ خط پنچ کرنے کی بجائے آلو پنچ کر رہا تھا. نوالے کے ساتھ خط پنچ کرنا تھا اس نے. چلو اس کو مور کے ساتھ پنچ کر دے, وہ بیچارہ آرے لگا ہوا تھا. خیر تو اصل میں تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے ایمان سے. یہاں پہ سب کچھ موجود ہے, اور توجہ بھی وہ والی جو صحیح نیت کی ہو. صحیح نیت کی, بد نیتی کی توجہ, ایک بات کا تذکرہ ضروری سمجھتا ہوں کہ عام طور پہ جو پاکستان پوسٹ کا جب مقابلہ کیا جاتا ہے نجی کوریئر کمپنیوں کے ساتھ, تو ہمیں یہ جو حقیقت ہے یہ بھی نظر میں رکھنی چاہیے کہ جو نجی کوریئر کمپنیز ہیں وہ دیہاتوں میں سروسز نہیں دیتی, جبکہ پاکستان پوسٹ کو 67% جو اپنے وسائل ہیں وہ دیہاتوں پہ خرچ کرنا پڑتے ہیں. تو اس لیے دونوں کا مقابلہ بہرحال براہ راست انداز میں میرا خیال ممکن نہیں ہے. یار کوئی ایسی بات نہیں, میں کہتا ہوں کہ جہاں جہاں پہ یہ سروسز نہیں دوسری کمپنیاں دیتی, وہاں پہ یہ تھوڑی مہنگی کرتے ہیں. کوئی بات نہیں, سروسز تو دے رہے ہیں نا, یہ محنت کر رہے ہیں, اس کی کوئی پلاننگ ہو جانی چاہیے, اور بجائے آلو پنچ کرنے کے اس کی کوئی پلاننگ بنائیں. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے. عزیز صاحب ہار پہنا ہوئے, کون سا سیگمنٹ کرنے لگے ہیں؟ لمحہ فکریہ کرنے لگا. تو میں نہیں پتا ہار پہن کے کون سا سیگمنٹ ہوتا ہے. ناظرین 76 گھنٹے سائیکل چلایا ہے اس نے. ہاں جی, ساتھ آنکھ کے نوٹ بھی زمین سے اٹھائے اور سائیکل سے نیچے پیر نہیں لگنے دیا. یہ بھی بتاؤ ناظرین, آپ کو معلوم ہے کہ یہ کبھی کبھی قومی, معاشی, معاشرتی اور عوامی مسائل پر سخنوری کرتا ہے, اور آج بھی میں نے دیے کی ٹمٹماتی ہوئی لو میں بیٹھ کے آپ کے لیے شعر گوئی کی ہے, آپ کے خدمت میں پیش کر رہا ہے. آئیے تشریف لاتے ہیں عزیزی صاحب. عزیزی صاحب تشریف لاتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں. پہلے تشریف لائیں گے تو ارشاد فرمائیں گے نا, شعر ٹیلی فون پہ تو نہیں سنانے بنے. تو تشریف تو لے آئے. ناظرین دست بستہ آپ کے حیور شعری کر رہا. ذرا ترلے منہ سے شروع کرو نا, کو پھولوں میں روڑا ہی نہ مار دے, شرارتی لڑکے بھی ہوتے ہیں. عرض کیا ہے, پہلے تھوڑے سے پھول, بڑا شاعر ہے تو بولنے سے پہلے بھی پھینکنے چاہیے. بیگم کا یہ غلط قیاس ہے اے بکواس ہے, بیگم کا یہ غلط قیاس ہے اے بکواس ہے, میرا دل 5-6 کے پاس ہے اے بکواس. بیگم کا یہ غلط قیاس ہے اے بکواس ہے, میرا دل 5-6 کے پاس ہے بکواس ہے. بجلی جانے کا جو ٹائم ہے وہ پکا ہے, بجلی آنے کی جو آس ہے اے بکواس ہے. اس پہ بہت سارے لوگ لوڈ شیڈنگ کے ستائے ہوئے آئی پہ پھول پھینک رہے. واپڈا کو جو منہ میں آیا وہ کہہ دیکھا, واپڈا کو جو منہ میں آیا وہ کہہ دیکھا, نکل گئی بھائی فل پڑا سے اے بکواس. میرے بارے بیگم کی بھی یہی تھی رائے, میرے بارے بیگم کی بھی یہی تھی رائے,
ऊपर से फरमा गई से बकवास। थोड़ा सा सियासी टच भी दे रहा हूँ। जरूर जरूर। अमीर मुकाम की कमर है बस 48.5। अमीर मुकाम की कमर है बस 48.5। किसने कहा है ये 49 है? बकवास है। हंसते नहीं है, आधे इंच से भी बड़ा फर्क पड़ जाता है। शेर की बरीकियां नोट करते हैं। पानी पीने के बहाने है बूटी लानी, पानी पीने के बहाने है बूटी लानी, पेपर में जो लगी प्यास है बकवास। स्टूडेंट बच्चे समझते हैं क्या ये को इन बातों का पता नहीं। ये ने अल्लाह के फजल से डबल मैट्रिक किया हुआ है। सच सॉरी, डबल एमए होता है यार, उससे पहले तो डबल होता ही। हाय हाय हाय, पहनावे की कीमत जो भड़ भड़ बतलाए, ये बड़ी नसीहत वाली बात है। पहनावे की कीमत जो भड़ भड़ बतलाए, बैकग्राउंड उसका अपर क्लास है बकवास। हाय हाय हाय, इधर से भी फूल आने चाहिए। खब्बे हाथ वाली ऑडियंस मेरा ख्याल है सौ गई है। जगाएं उनको, जगाएं। नहीं जाग रहे हैं अल्लाह के फजल से। यार चेक करके मैं आज फूल फेंक रहा हूँ। हर किया है बाकी सारे झूठ हमारी सर आंखों पर, बाकी सारे झूठ हमारी सर आंखों पर। गवर्नमेंट नू साडा एहसास है बकवास है। ये लुट ले आयो मेरी ये जंदड़ी है। क्या शेर बोल दिया तूने, वाह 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 वाह। बाकी सारे झूठ हमारी सर आंखों पर, गवर्नमेंट नू साडा एहसास है बकवास है। ऐनक पब्लिक को है सबज लगा दी वरना, ऐनक पब्लिक को है सबज लगा दी वरना, घोड़ा चरता सूखी घास है बकवास। हाय हाय हाय, वाह वाह वाह। इनकी जो डेप्थ है ना शेरों की, ये मैं ही जानता हूँ या मेरा अल्लाह जानता है। वाह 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 वाह। खरबूजे को लाला टीके मीठा कीता, खरबूजे को लाला टीके मीठा कीता, वरना इसमें रियल मिठास है बकवास है। वाह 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 वाह। ये यार सॉरी बता तो दिया करो पास से कि फूल जो इतने देर ना फेंके बकवास। हाय हाय, हर किया है। इससे शर्म हया भी रह सकती है कायम, इससे शर्म हया भी रह सकती है कायम। फैशन में जो नया लिबास है बकवास है। वाह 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 वाह। ये तुम्हारे सदके जाऊं, तुमने क्या माशरती और मुआशी और कौन से सकाफती पहलू उजागर किए हैं अपने शेरों में। 99% लॉ एंड ऑर्डर मरा पड़ा है, जिसे पंजाबी में 99 कहते हैं। मानने वाली जो बात है मान लेनी चाहिए। 99% लॉ एंड ऑर्डर मरा पड़ा है, 100% ये सत्यानाश है बकवास। ये भी गनीमत है। लंदन कनाडा गल्फ जहां पर मर्जी जाओ, लंदन कनाडा गल्फ जहां पर मर्जी जाओ, पिछे ताडे मुल्क उदास है बकवास है। हाय, अब यारा देखो मैं क्या बॉर्डर की जंग लड़ने लगा। देखो यारा, मोदी को देखा तो हमने राज ये जाना, आती सबको इज्जत रास है बकवास। इस पे तो पता नहीं किधर किधर से फूल आ रहे हैं, मुझे समझ ही नहीं आ रही। मोदी को देखा तो हमने राज ये जाना, सबको आती इज्जत रासे बकवास है। मुर्जा मोदी नहीं तो हमने लमिया पाके हड्डियां उत्ते छड़ना मां से बकवास है। अब ये जरा अपना पर्सनल रोना भी रोना चाहता है। हाँ, जरूर। शेरा डाइजेस्ट कीजिएगा। अर्ज किया है, अमेरिका से जब मांगते हैं तो यूं लगता है एटम बम हमारे पास है बकवास है। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा।
नाज़रीन, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल पर बात करने के लिए आज एक मरतबा फिर हमारे साथ मौजूद हैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी अब्दुल गफूर जिम्मी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम लाला, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। और नाज़रीन, उनके साथ तशरीफ रखते हैं एयरपोर्ट टैक्सी ड्राइवर। अस्सलाम वालेकुम सर। सर मैं ड्राइवर कम गाइड हूँ। टके नाल गाइड भी बन गया। ये ड्राइवर काटे मेरा मसेर बहुत अब लगना है ना जी। अले 2-3 घंटे होए ने मेरे नाल फेरदियां ते मासी ने पुट्टर वालियां गल्लां करनियां शुरू कर दी। क्या कह दिया? गाइड भी टके नाल बन गया। उठो मैं गड्डी कराई है, तू सीधा सीधा ड्राइवर बन गड्डी लै भी की छोड़ के आ जिथे मैं तुसानू कहना। नाल गाइड आपे टके नाल बन गया रे। और मैं कहा गाइड नी की क्या लोड है? मैं कहना इथे मोंजोदारो या हड़प्पा वेखन आया। लोड आना दूसरे दिन आना और तुसा की भी पता भाई जुनैद साहब। टके नाल मेरा गाइड बन गया। कहता मैं तेन दसिया कि वापडा हाउस है। और मैं कहा यार मिकी नहीं पता वापडा हाउस केड़ा है। लाहौर दी सारियां नालों वड्डी बिल्डिंग नेरा कोप ते कंधा ते गालां लिखियां वापडा हाउस तो अलावा और क्या हो सकना? सर चिड़ियाघर मैंने आपको नहीं दिखाया यार तुसा की क्या फड़ के बखाया है चिड़ियाघर है? मिकी नहीं पता। जिसने बाल हाथी ते बारहसिंगा बने होना चिड़ियाघर ही होना और असेंबली हाल होना। चिड़ियाघर ने बाद चिड़ी नहीं बनी होनी। मिकी पता दफा ना मैं। चलो कुछ नहीं दिखाया, मेट्रो तो दिखाई है ना मैंने, जो नई नहीं बनी अभी। उसने तो पैसे मैं कट सन तो सब बोलो उठे लै गया छदरे मैनू। मैं कहना जी मेट्रो नवी बनी है। मैं कहा चलो देखने हैं। कहना शुरू तो आना वा रस्ते च मैं 2-3 वाली लंघी भी है। मैं कहा मैं वेख लिया। कहता नहीं छदरे चलने उठे जाके मुझे कहता कि तुसी बह जाओ मेट्रो ही ते मैं नाल नाल गड्डी ते आना। उठो लैके गज्जू मते तक ते मैं मेट्रो ते गया वा। ओने मते नु काटे पैसे दे। भाई साहब गाड़ी में साथ साथ चला रहा था, पेट्रोल से गाड़ी चलती है, मैंने कोई सरिया नहीं लादा हुआ था उसमें। ते तू साथ साथ ना चल दा ते मेट्रो नहीं सी चल ली। मेट्रो ते अपनी जान नाल पे चल दी सी। तू आपे भजा फिरना ते मैं की करा? पागल कर देता है ने 2-3 घंटे पा जुनैद तुसा की क्या दसा ईमान से। मुझे लगता है मैं इसको कहूंगा यार मुझे वापस छोड़ आओ, मैं इधर की फ्लैट पकड़ के वापस ना जाऊं। फ्लैट ये रहे हो ने उसकी की दसी है जाके इथे ते आके एयरपोर्ट ते उतरी है ते फ्राडी उठो टक्कर देने सानू ते कार तक फ्रॉड कर दे। भाई जी मैंने कौन सा फ्रॉड कर लिया? फ्राडी करने तेनू ड्राइवर वास्ते लेके आए नाल कहना मैं गाइड भी हां ना। तुसा की किसी ने दस दिता गाइड दा ते तुसा की याद हो गया। तुसा की क्या पता गाइड हुंदा क्या है? इतना कौन सा गाइड हुंदा? और हर चीज गाइड करने वाले को गाइड ही कहते हैं ना। और तू डाकुआं नु गाइड कर दियो तुसी। हां ते और की तुसा की मैं दसिया एक बारी मैं इथे आया और ड्राइवर की मैं खुद सुनना मैनू पागल बनाई गया यार। मैं इथे जिम्मे आप लिया हूं, मैं भी इथे ही रहना वा। मिकी ने पता मैं की कहंदा है। मैं चुप करके पहले आके मैं 2-3 अंग्रेजी दी गल्लां कीती ना। उन्हें समझ लगी इसकी आना ही नहीं है उर्दू पंजाबी। चुप करके ते अगे फोन दे उते लगा होया उन्हां नाल पार्टी कुकड़ के उसकी कहंदा कुकड़ वावा पाड़ा है। और मैं कहा मिकी पागल बनाना। मिकी ने पता कुकड़ किनु कहना होया। रास्ते डाकुआं खिला लिया उन्हें जो थल्ले लाया मैनू हैंड्स अप कराया ते ना मुराद ड्राइवर उन्होंने की कहना मैनू भी हैंड्स अप कराओ। उसकी शक पाई नहीं खुद क्या क्या हैंड्स अप होने दसो यार। ये कोई हैंड्स अप होने जरा क्या क्या खुद होने। जुनैद भाई आई हायर्ड हिज सर्विसेज फॉर 15 डेज पर इन्हें ते 15 घंटे च मैनू खाली कर देता है। यकीन मनो एडा तेज बंदा है घड़ी मेरी इन्हें किवें लवाई जे। मैनू कहना यार तेनू मैं की दसा बड़ा दुखी हाँ। मैं टूटे आप दुखी और मैं तेनू की सुनावा? मैं कहा नहीं यार सुना छड़ लानत पा मेरे दुखा ते तेनू की होया? कहंदा पिछले दिन तेनू की दसा मेरी अम्मा कहंदी है मैनू 5 बजे फोन करी मेरी हालत बड़ी खराब है। ते कहंदा मैं फोन नहीं कर सकिया 5 बजे ते 5:30 कीता ते अम्मा गुजर गई हुई सी, फौत हो गई हुई सी। तो मैं क्या क्यों नहीं कीता 5 बजे फोन? कहना मेरे को घड़ी नहीं सी, पता ही नहीं लगा 5 केड़े लवाज गए। ते रोन लग पिया। मेरे भी अथरू निकल आए। मैं घड़ी ला के इनू फड़ा दी। मैं कहा यार है फट घड़ी फाड़ी। कहना फड़िया पता किवें किया? घड़ी बंद ही कहना हुण मैं रोज अम्मा नू 5 बजे फोन करा। और मैं कहा 5:30 गुजर गई सी। कहते नहीं गुजर गई मतलब ज़हनी तौर पे गुजर गई। बनियत बंदा है जुनैद साहब है वो। इसने हुन मेरी ऐनक दे उठे नजर है। मैं इसकी 10 बैठा के 300 पाउंड नहीं मैं खरीदी है। ते मैनू थोड़ी देर बाद कहंदा डॉक्टर ने मैं कहा कि अखां बनवानियां ते तो कहंदा पहले काली ऐनक खरीद ले क्योंकि अखां बनवाने के बाद काली ऐनक लवानी पैंदी है। ते मेरे कोल हुन काली ऐनक खरीदन दे पैसे नहीं है। मैं कहा पुत्र तेनू मैं ऐनक नहीं देनी भावें तू पत्थर दी अखां बनवा।
وہ ویسے ہی کہہ رہا ہوگا. ایسے ہی نہیں کہہ رہا ایڈی چلاکی موڈ ہی پھاڑ لے سی جدو میں دسیا نا 300 پاؤنڈ ہی ہے تے اپنے فون دے وچوں کیلکولیٹر کٹ کے تے 300 نو 160 نال ضرب دے رہا سی. میں کہا اے کیا کرنا ہے؟ کہنے کوئی گل نہیں بھائی جی اپنے بچے گن رہے ہیں. ایڈا تیز بن رہا ہے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. بجائے مسئلہ بن جانا. جو بات کرنی ہے نا بس جلدی جلدی کر لیں کیونکہ میں باہر گاڑی اسٹارٹ کھڑی کر کے آیا ہوں. تو میں کی کرنا اسٹارٹ کھڑی کر بھائی رہے ہیں؟ پیسے آپ ہی کے بڑھ رہے ہیں. میرے کس لیے بڑھ رہے ہیں؟ گاڑی اسٹارٹ ہے. تو بند کر رہا ہوں. بند کر دیا تو دوبارہ اسٹارٹ نہیں ہوتی. کیوں جی دیکھا اس کی چلاکی. جدو میں ایئرپورٹ تو بیٹھن لگا سا میں کہ یار گڈی تیری بہت ٹھیک نہیں لگتی. کہنے نہیں جی 2014 ماڈل ہے. اور میں کہا حالت ایڈی خراب کیوں ہے؟ کہنے بارشاں کھلوتی رہی. میں کہتے تھی گٹے دی گٹی یہ بارشاں کھلو کے خراب ہو گئی, یہ گل گئی. اب بٹانے کہنے سٹارٹ ہی نہیں ہوتی. فنا دیے آئے ہیں. اچھا جی واپسی کا کیا پروگرام ہے اس یار واپسی دا کیا پروگرام ہونا ہے؟ ان واپسی تو ڈیپینڈ کرتا ہے پولیس دے اٹھے تھے یا پھر عدالتاں دے اٹھے. کیا خیریت کیا ہو گیا ہے؟ او یار کیا بتاؤ باجو نے تم سوچے گا اس واسطے میں گل نہیں کرنا کہ تم کہے گا یار ہر دفعہ آنے اپنے رونے ہی رونا رہنا ہے. بتاؤ کیا ہوا؟ اب بتا اس لیے دیتا ہوں کہ میری طرح کے ہزاروں اوورسیز پاکستانی ان مسئلے آج پھنسے ہوئے. کیا ہوا کیا ہے؟ یار پلاٹ لیا سی جی ٹی روڈ دے اٹھے جیلم ٹاپ کے آگے جا کے پلاٹ لیا سی. میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں ایک پراپرٹی بن جائے گا. ابھی جب میں چترال جانا سے گیا نا تو جانڈیا میں دیکھیا ہے وہ دے اٹھے ایک پتھر کٹن والی فیکٹری لگی ہوئی سی تمہارے پلاٹ میں. تو اور کیا میں نے کہا یار بانڈا تے ہوئی ہے نالا بانڈا سی نالے دے نال ہی میرا پلاٹ شروع ہوندا سی. اے نالے دے نال تے فیکٹری شروع ہو گئی ہے. گل کے لیے اس وقت میں پوچھا میں کہا پلاٹ کس نے ہے؟ کہندا کیوں بھائی جی کی گل ہے؟ میں کہا میرا پلاٹ ہے. کہندا یہ تے میرا ہے. میں کہا میرا پلاٹ ہے. اگوں کہندا پلاٹ نو پوچھ لو کدا پلاٹ ہے. میں کہا پلاٹ نو پوچھ لو. کہندا جی پلاٹ نو پوچھ لو جے تو نے کہہ دیتا کہ تہاڈا ہے تے ٹھیک ہے انہیں خالی کر دینے تے جی او چپ رہیا تے پھر ساڈا ہے. میں ساری گل سمجھ گیا. میں بحث ہی نہیں کی تھی. میں کہا چھڈ یار ایسا کی میں کہا گڈی مور فٹافٹ گڈی دے وچ پا کے میں نس گیا. اٹھو میرا ایک مسیر ہے وکیل ہے اس کی میں فون کیتا ایڈوکیٹ ہے وہ اس کی بتایا. میں کہا یار کیس کر اٹھا تو فیکٹری لگی پئی ہے میرے پلاٹ کے اوپر. وہ اگو ہنسنا شروع ہو گیا. کہتے پھر کیوں ہے رہن دے پھٹے جی پہنا ہی. اور میں کہا عقل کر یار خدا دا واسطے اس طرح کی بات نہ کر. انہوں ایسی نہ کہ ہونے پیسے دوے کے نام انہوں وکالت دے. اور میں کہا باہر نکل کرو خدا دا واسطے پلاٹ دا کچھ کریے. ان کیس کر دیتا ہے. ویسے تو سی ایم نے بھی انہیں سنیا شہباز شریف نے بنا دیتا ہے اوورسیز پاکستانیاں دے مدد آستے. اٹھے بھی شکایت کر دیتی ہے کہنے نے کچھ کر دینے ہیں. اور جدو بھی ڈیسائیڈ ہوئے گا بائی چلے جائیں گا. بہت بندہ ایسا کرتا. اس نے تمہاری کوئی مدد نہیں کی؟ اس نے تھے الٹا انہوں نے نال پہ رالدہ سی. میں نے رہنا جو یہاں ہے وہ جیرے بندیاں نے فیکٹری لائی ہو اسی انہوں نے کہنڈا ہے پڑے ہو کے میں سن رہا کہنڈا ہے ماما باہروں آیا ہے پکے رہنا اپنی گل. میں تو میں تینوں ہائر کیتا تو انہوں نے نال رال گیا. کہنڈا تو تا میں ہائر کیتا انہوں نے میں فائر کر دینا. یہ پلاٹ کا بنا کیا؟ ابھی تو میرا مسیر مجھے بتا رہا سی کہ اس علاقے دا ایم بھی ہے کہنا کہ اگر تو آنوں کو نہیں ہینڈل ہونا تو پلیٹ میں نو دے دیو جیڑے پیسے لینے نے لے لو میں آپ ہی وہ نال گال کر لینا. اور میں ابھی اس کو فون کر کے کہوں گا یار اس نے پیسہ کیا دینا ہے کونیاں نے پا لے لے گا. سادہ پلاٹ ہے حلال نہیں کمائی کو حرام نہیں کمائی تھوڑی ہے. اتنی محنت کے ساتھ اٹھے جا کے نہ کہ پتہ لگے نا کہ کرنا کیا پہنا ہے پھر انہوں نے سمجھ آئے. تو کرے نا مسیر کو فون. جنید بھائی جو بھائی جان کے پاس فون ہے نا اتنا پیارا فون ہے یہاں میں نے کسی کے پاس نہیں دیکھا. اور یار جانے دے ہر دوجے بندے نے پھڑیا آیا ہے ایک نواں فون ہے کوئی. لیکن جو آپ کے پاس ہے جب کال آتی ہے تو اتنی اچھی خوشبو آتی ہے نا. کوئی یار کی پاگل ہو گئے کتنی اچھی خوشبو. اوپر طرف پڑا ہوا ہے دیکھو جائے مطلب ہے دھیان فون آلی. اللہ خیر کاسی ہے نے فون بھی کڑائی لینا میرے کو. کیری خوشبو آندی ہے؟ کال ملائیں گے تو خوشبو آئے گی نا. ذرا میری امی کو کال ملانا ذرا. کیوں تیری امی نے کیوں ملا دیا؟ نہیں میں نے طبیعت کے بارے میں پوچھنا ذرا. وہ یار امی تیری ہے تو سروسز ساریاں میں پرووائڈ کر رہی ہوں. ملائے تو صحیح نظر نہ کر یار چلاکی نہ کر میرے نال. ہن تیری امی نو فون ملا کے تینوں پڑھاواں تو بعد چو فون دین تو مکر جائیں. میں کہاں میرا فون ہے تو کہاں وچ کال تے میری امی نہیں ہے نا.
امی دی کال پیچھے تو فون دا ماما بن جاوے. اچھا سر موبائل کو چھوڑیں, شرٹ بہت اچھی ہے آپ کی. نہ کہی جرا کیا کرنا تو جیڑی چیز اس نو چنگی لگنی ہے اس نے تعریفاں شروع کر دینا, اخیر کھو لینا میرے کو. میں تو لگتا ہے جس طرح دیا حرکتاں کر رہا میں واپس کچھے چ جا سا. یہ ہونا ہے پا جنید اوورسیز پاکستانیاں نے نال جدوں بھی بچارے اتھیانے نے لوٹ مار کرنے والے چیلاں ارد گرد کٹھے ہو جائیں. ناظرین یہ تھا آج کا اس پہ حال. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.